अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमजद गुल और आप मेरा प्लेटफॉर्म अमजद गुल देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब क्या मंसूबा बनाया हुआ है, जिस तरह का इमरान खान साहब इस वक्त जेल में, आप लोग को मालूम है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स और वो लोग जो इमरान खान साहब के साथ सिंसियर है, उन लोगों ने एक प्लान किया हुआ है, एक मंसूबा किया हुआ है। ये मंसूबा क्या है और इस वक्त इस मंसूबे को लेकर इस वक्त सिस्टम को क्या तकलीफ है, या सिस्टम क्या सोच रहा है, या सिस्टम क्यों प्रेशराइज है, ये तमाम स्टोरी आप लोग के सामने रखेंगे। इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि इस वक्त दोबारा से सहाफियों को निशाने पर रखा गया है, सहाफियों के खिलाफ कार्रवाइयां हो रही है, और हम आप लोग को बताएंगे कि इस वक्त कौन कौन से सहाफी निशाने पे हैं और उनके खिलाफ क्या क्या इकदाम हुए हैं, वो भी आप लोग को बताएंगे। और पूरी केपी की असेंबली को इस वक्त मशकूक बना दिया गया है। एक स्टोरी है जो लीक हुआ है कि किस तरह इस वक्त केपी के तमाम एमपीएस मशकूक है कि वो इमरान खान साहब के साथ सिंसियर है या नहीं है। ये क्या स्टोरी है, ये भी आप लोग को बताएंगे। और इसके साथ साथ अमरीकी जरीदा एक ड्रॉप साइट जिसने बहुत बड़ी बड़ी खबरें लीक की है पाकिस्तान के हवाले से, लेकिन इस वक्त आप कह सकते हैं कि इस जरीदे ने इस वक्त एक धमाका किया हुआ है। वो खबर क्या है और एक पूरी स्टोरी है, और पूरे इस वक्त के जो निजाम है इसको नंगा किया है, ये स्टोरी भी आप लोग के सामने रखेंगे। पहली जो बड़ी खबर है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या सोच रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जैसे कि आप लोग को मालूम है कि एहतजाज वो कर नहीं सकते। पिछले 2, 2.5, 3 साल से इस मुल्क में जैसे बराए नाम जमहूरियत है, आप आवाज नहीं उठा सकते, आप एहतजाज नहीं कर सकते, आप झंडा नहीं उठा सकते। अगर आपका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, किसी और पार्टी से है, तो वो तो एहतजाज कर भी नहीं रहे, क्योंकि वो सारे इस वक्त सिस्टम के साथ मिली हुई हैं, ये मिल के खा रहे हैं इस वक्त निजाम के साथ, सारे आपस में बैठी हुई है। लेकिन एक पार्टी है जो इस वक्त अपोजिशन में है, जो इस वक्त कोशिश कर रही है कि हमारे साथ ज्यादती हुई है, हमारे हक पे डाका डाला गया है, या पाकिस्तानी कौम के हक पे डाका डाला गया है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। और हमेशा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नई नई चीजें इस सियासत में लेके आया है। जैसे कि आप लोग को मालूम है, जलसों में नगमों का रुझान हो, या फिर दर्द हो, या फिर जलसे हो, ये पाकिस्तान के तारीख में नहीं थी। फिर इमरान खान साहब सियासत में आए और इस तरह की नई नई चीजें और इस तरह के पॉलिटिक्स में नौजवान, और फिर इस तरह औरतें आए जो कि हमारे पाकिस्तान की तारीख में नहीं थी। और फिर अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या प्लान किया हुआ है, क्योंकि एहतजाज तो वो कर नहीं सकते, पुलिस पहुंच जाती है एहतजाज से पहले। और इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स है, या वो लोग जो सिंसियर है और इमरान खान साहब के लिए वो दुआ करते हैं, वो कोशिश करते हैं, या वो चाहते हैं कि इमरान खान साहब बाहर हैं, उन लोगों ने एक मिशन शुरू किया हुआ है, मिशन नूर के नाम से। ये चीज क्या है, इसको आप लोगों ने थोड़ा सा गौर से सुनना है, और आप हैरान हो जाएंगे कि ये इनकी सोच आप देखिए यार, कि मतलब किस हद तक ये सोच रहे हैं इमरान खान साहब के लिए। मिशन नूर का मतलब ये है कि 20 सितंबर को रात 9 बजे तमाम लोगों ने, पूरी पाकिस्तानी कौम ने निकलना है, आजान देनी है, और ये एक किस्म का एहतजाज होगा, और अल्लाह से एक किस्म का आप कह सकते हैं कि उनको इल्तिजा होगा अल्लाह को कि आप हमारी जान छुड़वा दे इन हुक्मरानों से, इन लुटेरों से, इस जो इस वक्त मुसल्लत किए गए हमारे ऊपर। तो आप ये इनकी थिंकिंग देखे, बड़ी मैं तो सरप्राइज हुआ हूं कि इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फायदा किया है। फायदा यह है कि ना तो पुलिस हर जगह पे पहुंच सकती है, उनको गिरफ्तार कर सकती है, और गिरफ्तार करेगी भी क्या, कि आपने अजान दिया है कि इस बात पे गिरफ्तारी कोई हो सकती है। तो ये बड़ी आप कह सकते हैं कि एक जबरदस्त इनकी स्ट्रेटजी भी है। और इमरान खान साहब के हवाले से जो एहतजाज है, और ये एक ऐसी चीज है कि आपको इसमें लीडरशिप की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम देखते रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स या पाकिस्तानी कौम चाहती है एहतजाज हो, लोग आए और उसके बाद प्रोटेस्ट हो, एहतजाज को रिकॉर्ड करें, लेकिन उनको लीडरशिप की जरूरत होती है। लेकिन ये जो इस वक्त मिशन है, इसमें जबरदस्त बात यह है कि इसमें किसी लीडर की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि यह निजाम ना चले, या ये निजाम जो है इसने हमारे हक पे डाका डाला गया है, या इस वक्त हमारे साथ जो सुलूक किया जा रहा है ये अच्छा नहीं है, तो आपने इस मिशन में हिस्सा लेना है। और ये 20 सितंबर रात 9 बजे आपने क्या करना है, अपनी छत पे जाके या आपने बाहर आके आपने अजान देनी है, जिससे इस निजाम को इस वक्त बड़ी तकलीफ भी है और वो बड़े प्रेशराइज है। अंदर की जो चीजें हैं कि ये एक ऐसी चीज है कि इसको हम रोकेंगे कैसे, या हम मना कैसे कर सकते हैं। दूसरी जो खबर है, या जो दूसरा हमारे पास इस वक्त रिपोर्ट आया हुआ है कि इस वक्त दोबारा से सहाफियों को निशाने पे लिया गया है, जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। पिछले 2.5-3 साल से आप देखें कि पाकिस्तान में आप अपनी मर्जी की बात नहीं कर सकते, आप किसी के हक के लिए बात नहीं कर सकते। और हम देखते रहते हैं कि जिस तरह सहाफियों के खिलाफ कार्रवाई हुई है, या जिस तरह लोगों ने इस फील्ड को छोड़ा है, अपने मुल्क को छोड़ा है, अपने बच्चों को, अपने घरों को छोड़ा है, वो पिछले 3 साल में कोई ढकी छुपी बात नहीं है। लेकिन इस वक्त दोबारा से सहाफियों को निशाने पे लिया गया है, और वो सहाफी जिनको निजाम के कहने पे इस सिस्टम ने आउट किया है, या उनको बैठने नहीं दे रहे, उनको काम नहीं करने दे रहे, लेकिन फिर भी इनको दिल को तसल्ली नहीं पहुंची। और अब आप शाकिर अबान साहब देखें, जो बड़ा अच्छा सहाफी है और वो बड़े अच्छी अच्छी स्टोरीज करते हैं, और आप देखें कि मरियम नवाज साहिबा को बड़ी तकलीफों से होती है, क्योंकि वो जिस तरह की स्टोरीज करता है। अब उस किस्से में बंद कर दी गई है, मतलब पहले आपने उनको जॉब से फारिग कर दिया, आपने उसके रिजक पे लात मारी, उसके बाद आपने बाकी उनके जो अकाउंट्स वगैरह थे वो सारे आपने उसके बंद कर दिए, और अब आप ये देखें कि इनको फिर भी इनके दिल को टन नहीं पहुंची। अब क्या किया कि उन किस्से में बंद कर दी गई है कि आपके नाम पे जो सिम है वो बंद है, आप
اپنے نام پہ سم ہی نہیں یوز کر سکتے. کیا وہ پاکستانی نہیں ہے؟ کیا اس کے پاس آئی ڈی کارڈ پاکستان کا نہیں ہے؟ اگر تو وہ پاکستانی نہیں تو آپ بتا دیں, نہیں تو پھر یہ اس طرح کے ہتھ کنڈے آپ نہ کریں. اگر کسی نے چھپ ہونا ہے یا کسی نے اپنے حق کی بات نہیں کرنی یا کسی نے پاکستان کے لیے بات نہیں کرنی, تو وہ پھر اس وقت چھپ ہو جاتا یا وہ اس وقت اپنے لائن کو چھوڑ دیتا جس وقت آپ نے اس کی جاب چھوڑا دیا, جس وقت آپ نے اس کو فارغ کر دیا. لیکن یہ جتنے بھی تمام صحافی ہے, ایک صحافی بھی آج تک چپ نہیں ہوا. جتنے صحافیوں پہ ظلم ہوا ہے, باقی جو ٹھاؤس ہے جو رات کو 9 بجے ٹائی کوٹ وغیرہ لگاتے, وہ تو ان کو تو مسئلہ ہی نہیں ہے, وہ تو بیٹھے رہتے ہیں اپنے. ظاہر سی بات ہے ٹویٹر یا آپ کو واٹس ایپ پہ چیزیں آ جاتی ہے, آپ نے وہی بولنا ہوتا ہے. سمینا پاشا صاحبہ دیکھیں آپ, ایک خاتون ہے اور اس نے بڑی محنت کی ہے اور وہ بڑی جس طرح کی وہ سٹوریز کرتی تھی, اس کو پہلے فارغ کر دیا 1 سال. اب وہ پھر اپنا کام کر رہی تھی, اپنے وہ رزق روٹی وغیرہ کے پیچھے لگی ہوئی تھی. لیکن اب کیا کیا کہ اس کے اکاؤنٹس بند کر دیے گئے. اگر میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں, اس وقت سمینا پاشا صاحبہ کا والد جو ہے وہ بڑے سخت بیمار ہے, اس کو آپریشن ہونا ہے اور اس کے لیے اس کو پیسے کی ضرورت تھی, اور اسی ٹائم میں اس کے اکاؤنٹ بند کر دیے گئے. اس کے اکاؤنٹ کو فریز کر دیا گیا کہ ہم نے اس کو تکلیف دینی ہے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ ہمارے خلاف کیوں بولتی, ہمارے حق میں کیوں نہیں بولتی. یہ کتنی افسوسناک چیز ہے جو اس وقت ہمارے ملک میں ہو رہا ہے. شہباز رانا صاحب کتنے سینئر صحافی ہے, اس پہ کوئی ایف آئی آر کٹوا دی, اور ایف آئی آر کی تو ویسے بھی اس وقت اس نظام میں اس ملک میں کوئی گنتی ہے ہی نہیں ہے, وہ تو ٹماٹر کے ریٹ پہ آپ کو مل جاتی ہے. لیکن یہ اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں کہ دوبارہ سے صحافیوں کو نشانے پہ لیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کے پی اسمبلی اس وقت تمام ایم پی ایس جو ہے وہ مشکوک ہے, کیونکہ ایک جو چیز اس وقت سرکولیٹ ہو رہی ہے کہ علی امین گڈھپور صاحب نے کہا ہے کہ 22 ایسے ایم پی ایس ہیں جن لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کو یہ ایفیڈیوٹ دیا ہوا ہے کہ ہم آپ کے وفادار رہیں گے, ہم عمران خان صاحب کے نام پہ ووٹ لیں گے, ہم ایم پی ایس ہوں گے, لیکن ہم آپ کا کہنا مانیں گے. جس سے اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں عرفان سلیم صاحب نے بھی یہی بات کی, اور یہ سینٹ میں بھی یہ چیزیں ڈسکس ہو رہی تھی. کیونکہ اگر آپ لوگ کو معلوم ہو, سینٹ میں پاکستان تحریک انصاف نے اپنی مرضی سے ایک سیٹ اپوزیشن کو دی تھی. اگر وہ چاہتے تو عرفان سلیم صاحب کو بھی وہ سلیکٹ کروا سکتے تھے, اور وہاں پہ بھی یہ چیز چل رہی تھی کہ بعض ایسے ایم پی ایز ہے جو اس وقت کمپرومائز ہے یا جو الیکشن سے پہلے کمپرومائز ہو چکے تھے. اس وجہ سے اس وقت اب لازم ہے کہ کے پی کے تمام ایم پی ایز سامنے آئے اور ان ایم پی ایز کے نام بھی سامنے آ جائے. نہیں تو جب تک یہ چیزیں کلیئر نہیں ہوں گی, جب تک وہ ایم پی ایز کے نام سامنے نہیں آئیں گے, اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں کہ پورے کے پی کی کا جو اسمبلی ہے, جتنے بھی ایم پی ایز ہے, اس وقت تمام ایم پی ایس مشکوک ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں, یہ ایک بہت بڑی سٹوری ہے. آپ اس کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ڈراپ سائٹ ہے امریکی جریدہ ہے, اس نے بالکل ایٹم بم مارا ہوا ہے پاکستان کے اس نظام پہ, پاکستان کے جو 2024 میں الیکشن ہوا تھا اس پہ. ویسے بھی پوری دنیا کو, پوری پاکستانی قوم کو پتا تھا کہ وہ الیکشن کس طرح ہوا تھا. لیکن یہ میں آپ لوگ کے ساتھ تھوڑا سا شیئر کروں کہ جتنے بھی الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں کچھ نیوٹرلز جو وہاں پہ صحافی باہر سے آتے ہیں, یا وہ وہاں پہ ڈفرینٹ وہ پروفیسرز کا آپ کہہ سکتے ہیں گروپ ہوتے ہیں, وہ آتے ہیں, وہ پھر الیکشن سے پہلی چیزوں کو دیکھتے ہیں, پھر الیکشن ہوتا ہے, پھر اس کے بعد وہ جاتے ہیں واپس اور پھر ایک رپورٹ لکھ لیتے ہیں کہ وہ الیکشن کس طرح ہوا ہے. اب جو میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, کامن ویلتھ, اس کا ایک پورا گروپ آیا ہوا تھا اور ان لوگوں نے ایک رپورٹ بنائی ہوئی تھی. وہ رپورٹ اگر میں آپ لوگ کے ساتھ پوری شیئر کروں, کامن ویلتھ کیا ہے یہ بھی اگر میں شیئر کروں گا تو بہت لمبی ہو جائے گی ویڈیو, لیکن اس کا گروپ جو آیا تھا 13 سے 14 بندوں کا, ان لوگوں نے ایک رپورٹ بنا لی تھی اور وہ رپورٹ 1.5 سال میں وہ شائع نہیں ہوئی. اور یہ کبھی بھی نہیں ہوا تاریخ میں, پاکستانی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ الیکشن ہو جائے اور وہ رپورٹ شائع نہ ہو جائے. لیکن 1.5 سال تک وہ رپورٹ چھپائی گئی. اور اب جو ہے ڈراپ سائٹ, ویسے بھی یہ اس نے بڑی بڑی خبریں پاکستان کے حوالے سے, سائفر کی خبر بھی اس نے لیک کی تھی, اور اب اس نے پوری وہ رپورٹ لیک کی ہے. اور اس میں آپ یقین کریں جب وہ آپ ڈیٹیل سے دیکھیں گے, ویسے ہمیں تو پتہ ہے لیکن پوری دنیا کو اس وقت وہ جو چیزیں ہیں جو ہمارے الیکشن میں ہوئی تھی وہ اس وقت ڈاکومنٹیشن کی شکل میں اس وقت لیک ہو چکی ہے. اور پھر ڈراپ سائٹ نے جب کنٹیکٹ کیا کامن ویلتھ کے ساتھ کہ آپ لوگوں نے یہ رپورٹ کیوں نہیں شائع کی, تو وہ کہہ رہے کہ جی ہم ابھی مہینے بعد ہم اس کو شائع کرنے والے تھے. مطلب جس وقت وہ لیک ہوا ہے اور پھر ان لوگوں نے رابطہ کیا ہے, اب وہ کہہ رہے کہ ہم نے اس کو مہینے بعد شائع کرنا ہے. تو اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو پاکستان کا یہ الیکشن تھا ویسی بھی جیسے تھا, اور جس طرح پوری دنیا میں اس پہ بات ہو رہی تھی, پاکستانی قوم تو ویسی بھی نہیں مانتی کہ جس طرح کے لوگ آپ نے زبردستی 17 سیٹیں لی تھی اور اب اس وقت وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں اور 2/3 ان کو مل چکی ہے. لیکن اس وقت آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو الیکشن ہے اس کے خلاف جو چیزیں ہوئی ہیں جس طرح کے 2024 کے الیکشن میں ہوئی تھے, وہ اس وقت تمام چیزیں ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ اس وقت لیک ہو چکے ہیں, اور پوری دنیا میں اس پہ اب آپ دیکھیں گے کہ اس پہ ڈسکشن ہوگی. اپنے ارد گرد کے لوگوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, والسلام.